बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे खैरियत से होंगे। बुशरा शकील जो कि एक यूट्यूबर हैं और वो दिन ब दिन मशहूर होती जा रही हैं। उनकी मशहूरी की वजह ये है कि वो मेहदी काज़मी के साथ खड़ी हुई हैं और उनके ख़िलाफ़ अगर कोई बोलता है तो मेहदी काज़मी से पहले वो जवाब देती हैं और वो ज़ुनैरा माहम की बहुत बड़ी मुखालिफ है और उनके खिलाफ आए दिन कोई ना कोई फड्डा मोल लेती हैं। बुशरा शकील मेहदी काज़मी के ग्रुप में से हैं और उनकी बहुत बड़ी सपोर्टर हैं और उन्हीं के ग्रुप में एक और एडवोकेट अहमद शेर जट हैं जिनका यूट्यूब चैनल भी है लीगल ईगल के नाम से। उन दोनों की आपस में पैसों की बात में कोई अनबन हो गई है जिसकी वजह से बुशरा शकील की ऑडियो लीक हो गई है और वो उस ऑडियो में अहमद शेर जट को खरी खरी सुना रही हैं और इंतहाई गंदे अल्फाजात से भी नवाज रही हैं क्योंकि अहमद शेर जट जो हैं वो मेहदी काज़मी के सपोर्टर हैं और बुशरा शकील भी मेहदी काज़मी की सपोर्टर हैं और ये लोग एक ही ग्रुप से थे। बुशरा शकील और अहमद शेर जट के दरमियान जो अनबन हुई है उसकी सबसे बड़ी वजह पैसा है। इनको यूएसए से किसी खातून ने पैसे भेजे हैं जो कि अहमद जट साहब ने पूरे के पूरे रख लिए और बुशरा शकील को उसमें से हिस्सा नहीं दिया और वो जो पैसे यूएसए वाली खातून ने भेजे हैं वो मेहदी काज़मी के फ़ंड के लिए भेजे थे जो कि इन सब ने हड़प कर लिए और अब बुशरा शकील जो है वो अहमद शेर जट से लड़ रही हैं कि आपने तमाम पैसे अपने पास रख लिए, मुझे क्यों नहीं दिए। आप बुशरा शकील की ऑडियो सुनी जिसमें वो अहमद शेर जट को खरी खरी सुना रही हैं और निहायत ही गंदे अल्फाज से भी नवाज रही हैं। बड़े ही वैसे घटिया इंसान निकले हो, यकीन करो। मुझे अपनी टेंशन नहीं है, लेकिन जो तुमने गद्दारी मेहदी भाई के साथ की है ना, वो मेरा ख्याल है कि वो नहीं। और तुम ने वो जो यूएसए वाली तुम्हें बताया ना जिनके तुमने पैसे खाए थे मुल्तान के नाम पे, बड़े अच्छे तरीके से तुम्हें याद होगा और तुमने उनको कहा कि मैंने तुम्हें पैसे वापस भेज दिए हैं, यानी कि यहाँ पे तुमने सबको ये बताया कि मैंने तो पैसे वापस दे दिए हैं, लेकिन तुमने पैसे उनको कोई वापस नहीं किए, ठीक है। और तुमने ये भी कहा कि जी मेरे तो इतने पैसे ऊपर लग गए हैं, डिडक्शन हो गई है, तुम जो झूठ बोलते रहे। और तुम उसी खातून के पास मुझे ये कहते रहे कि वो तो बाजारी है। तुम मेरा ख्याल अपनी वालदा के बारे में भी यही बात कहते होगे, अपनी बहनों के बारे में भी मेरा ख्याल यही तुम्हारा ख्याल होगा। और तुम्हें अल्लाह ने अगर बेटी दी है तो तुम्हारा ख्याल उसके लिए भी यही होगा, और अगर नहीं दी है तो अल्लाह करे तुम्हें अल्लाह बेटी दे ताकि तुम्हें पता हो कि बाजारी कैसी होती हैं, ठीक है। लेकिन अब जो कारनामा तुमने किया है ना, वो कारनामा मैं अवाम के सामने लेके आऊँगी, बहुत अच्छे तरीके से अवाम के सामने लेके आऊँगी ताकि पता चले कि तुम क्या हो, मीडिया को भी पता चले लीगल जो है वो कौन है, ठीक है, किस तरह का गद्दार है। ये याद रखना कि अब जो मैं करने जा रही हूँ, तुम्हें पता मैं डरती नहीं हूँ, डरती मैं अल्लाह की ज़ात से हूँ, ठीक है। क्या करोगे, ज़्यादा मुझे मरवा दोगे, जो मर्ज़ी करो, लेकिन तुम्हारी असलियत जो है ना वो मैं ज़रूर सबके सामने लेके आऊँगी कि जो उसको सारा चड्डी मलिक को जो तुम्हारा बड़ा यार है उसको तुम किस तरह से तुमने चीज़ें प्रोवाइड की हैं निकलवा के, किस तरह से तुमने एक यतीम बच्ची के साथ जो तुमने किया है जबकि तुम्हें उसकी असल स्टोरी ही नहीं पता उन FIRs की जो भी है। और तुम मतलब कैसे घटिया इंसान हो, मतलब वकील हो के तुम्हें यही नहीं पता कि मैं मुद्दई हूँ उसमें और मेरा ये लीगली राइट बनता है कि अगर मेरे साथ कोई ज़्यादती हुई है तो मैं अपना जो मेरा कानूनी राइट है एक पाकिस्तानी शहरी होते हुए मेरा पूरा राइट है कि मैं उस राइट को इस्तेमाल करते हुए किसी के ख़िलाफ़ FIR करवाऊँ उनके ख़िलाफ़ जिन्होंने हमारे साथ ज़्यादती की है। लेकिन शायद तुम वो हो क्या कहते हैं पैसे के पुजारी,
اور کچھ نہیں ہو. یہ تم پلیز یہ جو میں تمہیں میسج کر رہی ہوں نا یہ تم پلیز اپنے لائف میں ضرور چلانا, کیونکہ تم تو مر رہے تھے کہ بشریٰ شکیل کا نام ہوا ہے, کیسے اس کا نام خراب کر کے میں اپنا نام آگے کروں. لیکن پھر بھی اس کے باوجود دیکھو کہ تمہارا اتنا گند کرنے کے بعد پھر بھی تم لوگوں کو گالیاں تمہیں نہیں پڑی لیکن تمہیں اب پڑیں گی. جیسے تمہارے چڈی ملک جو تمہارا یار ہے جس کو تم نے ساری چیزیں دی ہیں نا, اور وہ اس کو جیسے اس کی ہر ویڈیو کے اندر گالیاں پڑتی ہیں ایسے ہی تمہیں بھی گالیاں پڑا کریں گی اب انشاءاللہ. کیونکہ میں جب سارے ثبوت سامنے لے کے آؤں گی نا سب کے سامنے, تو پھر تم یہ میری وائس ریکارڈنگ ضرور اپنے لائف میں چلانا آج, ٹھیک ہے؟ آج ضرور چلانا اپنے لائف میں کہ دیکھو اس نے کیسے میری ماں بہن ایک کی ہے. اور جو جبران سر ہیں ان کو بھی بھیجنا, جی این قریشی صاحب جو ہیں ان کو بھی بھیجنا, کیونکہ میں جبران ناصر جو ہیں ان کو تو میں تمہاری اصلیت بتا چکی ہوں, اور جی این قریشی صاحب کو بھی تمہاری اصلیت بتانے لگی ہوں, ثبوتوں کے ساتھ ثبوت ان کو بھیجنے لگی ہوں. تو پھر دیکھو وہ تمہیں کیسے کھینچتے ہیں. تم کہہ رہے ہو نا کہ میں ثبوت لے آئے, تم نے شاہد بھائی سے کہا کہ ثبوت لے آئے, ٹھیک ہے؟ تو تمہیں پتہ ہے کہ میں بغیر ثبوت کے بات نہیں کرتی ہوں, یہ یاد رکھنا. بشریٰ شکیل بازاری نہیں ہے, ٹھیک ہے؟ وہ ثبوتوں کے ساتھ بات کرتی ہے. تو ابھی جو جی این قریشی صاحب سے میری بات ہوگی, ان کو جو میں ثبوت پرووائڈ کرنے لگی ہوں, وہ پھر تمہاری اچھی خاصی منجی ٹھوکیں گے, اس کے بعد پھر تمہاری منجی میں ٹھوکوں گی. اور ایک چیز اور میں کہنا بھول گئی کہ وہ جو یو ایس اے والی جس کو تم آپا آپا بولتے ہو نا, ٹھیک ہے, وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ تمہارے خلاف جو ہے وہ بتائیں گی. تم سمجھ گئے ہوگے کہ تم نے ابھی تک پیسے واپس نہیں کیے. ان کا وائس نوٹ بھی جو ہے وہ میں اپنے لائیو سیشن میں, لائیو سیشن کہہ رہی ہوں, لائیو سیشن تو تم لوگ کرتے ہو پیسے کھانے کے لیے, ویوز کے لیے, اپنے بلاگ کے اندر جو ہے نا وہ میں ان کا وہ بھی چلاؤں گی تاکہ لوگوں کی یہ بھی کنفیوژن دور ہو جائے کہ جو تم نے کہا ہے کہ پیسے واپس ہو گئے میں, تو وہ بھی میں بالکل اپنی اس میں ویڈیو میں لوگوں کو دکھاؤں گی کہ آپ نے اتنے پیسے ملتان کے نام پہ لیے تھے, اور لیکن یہ جھوٹ بولتے رہے سب کو کہ جی میں نے پیسے جو ہیں وہ واپس کر دیے ہوئے, لیکن یہ دیکھیں وہ خاتون کہہ رہی ہے کہ انہوں نے مجھے پیسے کوئی واپس نہیں کیے. جی تو بشریٰ شکیل کی آپ نے لیک آڈیو سن لی ہوگی, اور اس آڈیو میں بشریٰ شکیل سارا الزام احمد شیر جٹ پہ لگا رہی ہیں کہ انہوں نے تمام پیسہ ہڑپ لیا ہے اور ان کو کچھ نہیں دیا. اور احمد جٹ پہ انہوں نے یہ بھی الزامات لگائے ہیں کہ ان کے خاندان کی تمام خواتین بازاری ہیں. تو احمد جٹ کی طرف سے تو ابھی تک کوئی واضح رپلائی نہیں آیا ہے, اور ان کی طرف سے کوئی نیو اپڈیٹ نہیں ملی ہے کہ آیا جو بشریٰ شکیل نے ان پہ الزامات لگائے ہیں وہ صحیح ہیں یا غلط. اور بشریٰ شکیل نے ان پہ سب سے بڑا الزام یہ بھی لگایا ہے کہ وہ مہدی کاظمی کے غدار ہیں, جبکہ احمد شیر جٹ ہمیشہ مہدی کاظمی کے حق میں ہی بولتے ہیں. احمد شیر جٹ نے ابھی تک کوئی واضح رپلائی نہیں دیا ہے. جیسے ہی ان کی طرف سے کوئی اپڈیٹ ملتی ہے آپ سب کو آگاہ کیا جائے گا. اور ایک بات واضح کرتی چلوں کہ احمد شیر جٹ نے بشریٰ شکیل کی آڈیو خود سے لیک کروائی ہے, اور انہوں نے یہ آڈیو مخالف گروپ کے بندوں کو دی تھی جنہوں نے بشریٰ شکیل کی آڈیو لیک کر دی ہے. مزید اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے گی. جا رہے ہیں, خوش رہیں, اللہ حافظ.